अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? ये मरीम नवाज साहबा का काफ़िला आ रहा है। पुलिस ने जो है वो जगह जगह रुकावटें भी खड़ी की हुई हैं, लेकिन आप यकीन करें कोई टीवी चैनल भी है ऐसे झलक दिखाते हैं और कोई असली जो है ना वो पूरा व्यू नहीं दिखाते, जिस तरह वो इमरान खान का और दिखाते थे। मैडम जो मरीम नवाज साहब हैं वो 12 कहू पे उनका बहुत बड़ा इस्तकबाल हुआ, मरी में हुआ, मरी के बाद आगे उठाल चौक एक है वहाँ पे हुआ और लोगों का बड़ा जोश और जज्बा नज़र आ रहा है, उसमें बड़ा जोश और जज्बा नज़र आ रहा है। तो लेकिन किसी टीवी चैनल की कोई मजाल नहीं है कि वो मरीम नवाज साहबा की सही झलकी दिखा दे। आप यकीन करें सारे चैनल फरोल के देख लें आप ऊपर से नीचे तक, बस उनका ये है कि एक वो झलक सी दिखा देते हैं, वरना उनका वो पूरा नहीं दिखाता कि हो सकता है मरीम नवाज साहबा आज वो जो है खिताब भी करें। 11:30 बजे उनकी पेशी है अदालत में पहुंचने की और इस वक्त तकरीबन 10:30 हो गए हैं, 1 घंटा है। तो आप कारकुनों को देखें कि किस तरह लोग आए हैं वहाँ पे और उनका किस तरह मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। आपको दोस्तों मैं ये बात बताता चलूँ, मज़ीद अपडेट भी करूँगा, लेकिन मुझे ये लगता है कि मुस्लिम लीग नून में इस वक्त कोई एक पर्सनैलिटी या शख्सियत है ना, वो मरीम नवाज साहबा की है, जो लोगों को इकट्ठा कर सकती है, जिससे हुकूमत डरती है ये हुकूमत एक निहत्ती लड़की से। लेकिन दोस्तों अब हम क्या करें कि जो पार्टी का सरबराह है वो कहीं नज़र ही नहीं आ रहा। समझ गए ना, जो मुस्लिम लीग नून का इस वक्त सरबराह है वो कहीं नज़र ही नहीं आ रहा। उसको चाहिए था ना कि आज इतनी बड़ी पेशी है, नवाज शरीफ की पेशी है, मरीम नवाज की पेशी है, तो शहबाज शरीफ साहब का वहाँ होना बनता था, बल्कि कॉल देता कि भाई मैं जा रहा हूँ और वो उनके साथ होता, बाकी सारे हैं। दोस्तों अब मैं आपको क्या बताऊँ, यकीन करो वो लग गई, वो घर को लग गई आग घर के चिराग से। वो एक इस तरह का मिसरा है कि अपने घर को ही जो है ना वो अपने ही चिराग से आग लग गई। अब हम क्या करें, यानी कि लोग बेताब हो रहे हैं कि हमें कोई बुलाए, बेताब हो रहे हैं लोग। आम लोगों की बात भी कर रहा हूँ, मुस्लिम लीग नून लोगों की बात, क्योंकि लोग इतने परेशान हो गए हैं इस हुकूमत से, लेकिन इनको कोई गाइड करने वाला नहीं है, कोई बुलाने वाला नहीं है। अब ये आप कह सकते हैं कि ये इमरान खान की खुशकिस्मती है या आवाम की बदकिस्मती है कि उनको लीडर ऐसा शहबाज शरीफ की सूरत में मिला है कि जो कोई जो है ना हुकूमत के ख़िलाफ़ बयान देने को तैयार ही नहीं है, और वो समझता है कि मैं इस तरह बच जाऊंगा। वो इस तरह बच नहीं सकता। बिल्कुल उसकी मिसाल जो बार बार आपको मैं देता हूँ वो यही है कि कबूतर की तरह आंखें बंद करने से कबूतर की जान नहीं बच जाती, बिल्ली आके पकड़ लेती है। उसको चाहिए कि वो वहाँ से उड़ जाए बिल्ली को देख के। तो नहीं जनाब, ऐसी कोई बात नहीं है। शहबाज शरीफ साहब ने लोगों के बड़े दिल तोड़ रहे हैं, यकीन करो बहुत दिल तोड़ रहे हैं। आप इधर देखें, मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा कि किस तरह लोगों में जो है ना वो जज्बा है। आप ये टीवी चैनल पे मुलाजा करें लोगों का जज्बा, ये देखें, ये जज्बा आप देखें। मैं आपको मज़ीद थोड़ा सा आवाज़ खोल के दिखाता हूँ। ये पार्टी परचम भी लहराए जा रहे हैं। मरीम नवाज के हमरा लीगी रहनुमा वो मरीम नवाज साहब इस वक्त वो बाहर निकली हैं और वो ये दलेरी की बात है, ये दलेरी की बात है। डराते हैं जनाब, बाहर ना निकलना, गर्दन ना निकालना, ये गोली लग जाएगी, ये वो, ये उनको भी होते हैं, उनको भी होते हैं। मरीम नवाज साहबा को भी ये डर खौफ होता है, लेकिन आप देख लें कि जनाब किस तरह वो दलेर है। तो यहाँ आप नहीं समझते कि यहाँ शहबाज शरीफ को होना चाहिए था। ये जबकि मरियम नवाज के काफिले पर कारकुनों की जानिब से गुलपाशी भी की जा रही है, इतने फूल बरसाए जा रहे हैं, ये देखें। और इस वक्त आपको आगाह कर दें, मरियम नवाज थाल चौक पर पहुंच चुकी हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज पेशी है। तो ये जनाब
آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ اگر یہی یہاں اپنا ہوتے ہمارے لیڈر جو کبھی کہتے ہیں میں بیمار ہوں اور کبھی جناب عام باتوں کے لیے آج وہ کراچی بھی جا رہے ہیں، تو ان کا کراچی جانا نہیں بنتا تھا، ان کا بنتا ہے ادھر اسلام آباد آنا۔ کارکن خوش ہوتے ہیں بھائی، کارکن جو قربانی دیتے ہیں، قربانی شہباز شریف نے، نواز شریف نے، مریم نے تو نہیں دینی، کارکنوں نے دینی ہے۔ تو کارکن کیا چاہتے ہیں؟ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے لیڈر ہمارے سامنے ہو، ہمارا لیڈر ہمارے سامنے ہو۔ تو جناب یہ ابھی تک کی صورتحال ہے ویسے، لیکن یہ کہ سارے باقی جو ہے نا لوگ موجود ہیں، بہت جوش جذبہ ہے، یقین کرو بہت ہی جوش جذبہ ہے۔ تو میں آپ کو دکھا نہیں سکتا اس وقت پوری طرح کہ کس طرح لوگ اس میں بہت خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ مریم نواز صاحب آئی ہے۔ اب میں ان کو یہاں پہ ایک مشورہ یہ دینا چاہتا ہوں کہ جو مریم نواز صاحب نے ٹھوکر نیاز بیگ پہ گفتگو کی تھی اور باہر نکلی تھیں، تو لوگوں میں ایک ایسے کرنٹ سا پھیلا اور جذبہ آیا، تو اس کو برقرار رکھتے ہوئے، اس ٹیمپو کو برقرار رکھتے ہوئے تحریک چلائی جائے۔ اس ٹیمپو کو برقرار رکھیں، انشاءاللہ تعالی جو ہے نا وہ جو لوگ دعائیں مانگ رہے ہیں نا ایسے کہ یا اللہ ہمیں عمران خان کی حکومت سے نجات دلا، وہ نجات دلانے کے لیے یہی لوگ ہیں، ان کی طرف ہی لوگ دیکھ رہے ہیں۔ کس کی طرف اس وقت عوام، پورے پاکستان کی عوام کس کی طرف دیکھ رہی ہے؟ نواز شریف کی طرف دیکھ رہی ہے، شہباز شریف کی طرف دیکھ رہی ہے، مریم نواز کی طرف دیکھ رہی ہے۔ تو اتنا جناب عالی یہ ان کو سانپ سونگا ہوا ہے میڈیا والوں کو بھی کہ وہ فل نہیں دکھا رہے، بس ایسے 1-2 منٹ کی جھلکی دکھا کے پھر کوئی اور پروگرام کر دیتے ہیں۔ لیکن اس میں آپ کو بتا دوں کہ بہت زبردست جو ہے نا یہ ہوا ہے، استقبال ہو رہا ہے اس وقت۔ میں آپ کو دوسرے چینل بھی دکھاتا ہوں کہ کیا دوسرے چینل کوئی دکھا رہے ہیں، کوئی عام چینل کی میں آپ کو بات کرتا ہوں، دکھا رہے ہیں۔ مریم نواز کی جو قافلہ اس وقت بارکپور میں پہنچا ہے، صبح کال دی گئی تھی، کل سے مریم نواز کے ورکروں کو، مسلم لیگ نون کے ورکروں کو راولپنڈی یہ ایک چینل ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہاں کچھ نہیں ہے، یہاں کچھ نہیں ہے، کال دی گئی تھی۔ یہاں کچھ نہیں ہے۔ یہ دیکھیں، یہ کدھر گئے یہ چینل سارے؟ یہ آپ کے سامنے میں بدل رہا ہوں، یہ دیکھیں، یہ سارے خبروں والے چینل ہیں، یہ دیکھیں، کوہ سلمان۔ تو اس طرح دوستو یہ آپ کا پسندیدہ چینل جیو آ گیا، دیکھیں جیو پہ دیکھیں کیا کوئی آ رہا ہے خبر؟ یہ کوئی سر جی چینل والا نہیں دکھا رہا، میں آپ کو بتا دوں کوئی چینل والا ہمت نہیں کر رہا، یہ سب ڈرپوک ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، سارے ڈرے ہوئے ہیں یہ لوگ۔ بہرحال آپ کو مزید اپڈیٹ کرتا ہوں اس کے انشاءاللہ۔ اس کے بعد پہلے میں نے کہا تھوڑی سی بتا دوں، لوگوں کے فون آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ سر جی ہمیں بتائیں۔